तालिबानी रजीम की तरफ से पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर ड्रोन हमलों के हवाले से तशवीशनाक खबरें सामने प्रोग्राम का आगाज इंतहाई अफसोसनाक खबर और बोझल दिल के साथ करना पड़ रहा है। ये जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना शुरू हो गए हैं। अभी खबर आ रही है नाज़रीन, कोयटा में खुदकुश जो ड्रोन है उनके जरिए हमला किया गया है। पाकिस्तान के ऊपर एक हमला, दूसरा हमला, तीसरा हमला। तो बोलते हैं कि तुम लोग पंजाब की तरफ से मारो, हम चमन बॉर्डर की तरफ से मारेंगे पाकिस्तान को है कि आज इंडियन दफ्तर खारजा की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई थी जिसमें अफगानिस्तान पर किए गए पाकिस्तान के जो फ़ज़ाई हमले हैं उनकी मज़म्मत की गई है। ये इंडियन दफ्तर खारजा का बयान आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। पाकिस्तान तो बहुत ज़ालिम मुल्क है, इन्होंने तो देखे ना वहाँ पे बच्चे भी नहीं छोड़े। वहाँ पे जब आप इस तरह के अटैक्स करते हैं और इस तरह से आम सिटीजन्स को आप जब मार डालते हैं तो उसके बाद यकीनन ये चीज़ आपके फेवर में नहीं जाती। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। सबसे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी लेटेस्ट वीडियो लेके आते रहेंगे जिसमें कि आपको पाकिस्तान की जो लेटेस्ट न्यूज़ है जो कि इंडिया को लेके डिस्कस करते हैं वो सब आपको इस वीडियो में दिखाया जाता है। तो दोस्तों, आपको पता होगा जो पिछले दिनी जो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे अटैक किया था जिसमें कि बच्चे और औरतें भी मारी गई थी, और जिसके बाद अभी आपको पता होगा कि अफ़गानिस्तान ने फिर से पाकिस्तान पर हमला किया है, जिसको लेके जो कमर चीमा है उसका क्या रिएक्शन हो वो आप इस वीडियो में देख सकते हो। तो प्लीज़ अगर आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग। तो चलो वीडियो की तरफ चलते हैं। अब जो अफ़गानिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो ये कह रही है जनाब कि हम ने दाइश जो एलिमेंट्स हैं, मिलिटेंट्स हैं और एंड ईविल एंड करप्शन जो है बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वहाँ पे हमने हमले किए हैं। और अफ़गान मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है उसने कहा ये स्ट्राइक्स जो उन्होंने की हैं और एयर बम्बार्डमेंट की है और जॉइंट सेंटर ऑफ दाइश मिलिटेंट्स के वहाँ पे हेडक्वार्टर थे, पशीन डिस्ट्रिक्ट जो है बलूचिस्तान की, वहाँ पे इस तरह की उन्होंने अपना, ये उनका लोगो है इस्लामिक एमिरेट अफ़गानिस्तान का। इंटरेस्टिंग नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं वो। और दूसरी तरफ इंडिया जो है उसने एक कैंपेन दोबारा शुरू कर दिया है कि जी पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में लेके जाया जाए, क्योंकि अब इंडिया का इन्फ्लुएंस जो है वो एफएटीएफ पे बहुत बढ़ गया है। उन्होंने कहा यार ये क्या हुआ है, पाकिस्तान तो दुनिया में हाईलाइट हो गया, मेन स्ट्रीम हो गया, इसके लिए तो हमें चाहिए ही नहीं था। मैं कहता हूँ एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं कि दुनिया के अंदर जिस चीज़ को मेरी अंदर जो रीडिंग है कि पाकिस्तान मस्ट गेट रेडी फॉर 2.5 फ्रंट वॉर। 2.5 फ्रंट वॉर किसे कहते हैं? 2.5 फ्रंट वॉर कहते हैं गेट रेडी फॉर अफगानिस्तान, गेट रेडी फॉर इंडिया एंड गेट रेडी फॉर टेररिस्ट। इसको 2.5 फ्रंट वॉर कहते हैं। ये पाकिस्तान को दोनों साइड से ये मारने की कोशिश करेंगे। इंडिया डिप्लोमेटिक प्रेशर बिल्ड करने लगा एफएटीएफ के जरिए कि जनाब अब हमारा वहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट आ गया। रिसेंटली पता है मैंने आपको एक डिस्कशन भी हमने की थी। और अब क्योंकि अब देखें, अब जियो पॉलिटिक्स चेंज हो गई है। उस वक्त हमें पॉलिटिकल रीजंस की वजह से एफएटीएफ में डाला गया था। अब पॉलिटिकल रीजंस नहीं है इंटरनेशनली, ये ग्लोबली, कि हमें कहेंगे क्या सऊदी अरब चाहेगा, क्या तुर्की चाहेगा, क्या चाइना चाहेगा, क्या अमेरिका चाहेगा? नहीं चाहेगा। सो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग या काउंटर टेररिज्म फाइनेंसिंग जो स्टैंडर्ड्स होते हैं उसमें पाकिस्तान का क्या लेना देना है या क्या चीजें हैं? कुछ भी नहीं है। लेकिन अच्छा, पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासर हो रहा है, लेकिन कहने नहीं तुसी एफएटीएफ आना चाहिए था ना। ये देख रहे हैं ये हमारे दोस्त भारत में जो है हमसे कितना प्यार करते हैं, ठीक है जी। और अब तालिबान को इंडिया ने ड्रोन भी देने शुरू कर दिए हैं। अब वो तालिबान जिनके पास खाने को कुछ नहीं है वो कहते हैं जी हमने फजाई हमले कर दिए हैं पाकिस्तान के ऊपर। सवाल तो ये पैदा होता है, पायन रोटी को नहीं कोल, ठीक है, 2 टाइम की सैंक्शंस लगी हुई हैं, खवातीन के साथ जुल्म हो रहा है, स्कूल कॉलेज बंद हैं, वहाँ पे बुरे दिहाड़े बांके दिहाड़े ते मंदे हाल ते पता नहीं की होंडे है। वो कह रहे नहीं अब हमने एयर ऑपरेशन शुरू कर दिए। एयर ऑपरेशन कहाँ से आएंगे? एयर ऑपरेशन आएंगे आपके इंडिया, हमारे जो प्यारे हैं अजीत डोवल साहब, वो कह रहे हैं यार इनको छोटे छोटे ड्रोन दो, वो जाती हैं, इंडिया के जहाज उतरेंगे वहाँ पे अफगानिस्तान में, वो जो जहाज आएंगे जिसमें देखें जी हमने बहुत ज़्यादा
ہیومینیٹیرین اسسٹنس کا بندوبست کیا ہوا ہے. ہمیں بہت افسوس ہے افغان اکیلے ہیں اس وقت. دنیا میں ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, دنیا میں ان کا کوئی سہارا نہیں ہے, دنیا میں ان کا کوئی ساتھی نہیں ہے. یہ صرف انڈیا ہی یہ کام کرے گا, وشو گرو کا یہ کام ہے. اور وشو گرو 2 کنٹینر لتھن گے, ایک کنٹینر میڈیسن دا, 4 کنٹینر ڈرونا دے اسے لتھن دے. اینڈ دیٹس ہاؤ اٹ ول ہیپن. اور اب یہ چیز جو ہے تو اٹ مینس کہ پاکستان جو ہے اس کی اب سوورینٹی کو خطرے میں ڈالنے کی کوششیں کی جائیں گی. اب پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو آپریشن غضب للحق ہے اس کو غضب الحق اس کو ذریعے جو ہے فوری طور پہ جو ان کی طبیعت صاف کریں. معاملات چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہیں, ایسے نہیں چل سکتا جیسے یہ سمجھتے ہیں کہ جو مرضی جیسے مرضی کر لو, خیر ہے, کوئی نہیں گل ہے, پاکستان ایدا کی ہے. سو وی ہیو ٹو بی کیئرفل. ہمیں اس چیز میں بہت بہت کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. یہ نہیں ایسے چلنا کہ پائیں. اب ان طالبان کو اگر یہ ڈرون دے دیتے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے پاکستان سے ہمیں لڑنے کی کیا ضرورت ہے, ہم نے اتنے بڑے جہاز گرائے ہیں, مروائے ہیں, سارا کچھ کیا ہے, تو ہم کیا کریں گے. دیکھیں افغانستان کے حوالے سے میں نے ایک تو یہ کی ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ امریکہ بہادر اور باقی جو پارٹنرز تھے ان کی جانے سے وہ جو پولیٹیکل ویکیوم فل ہوا ہے اس کو فل کرنے کے لیے سارے وہاں پہ گھس رہے ہیں. ٹھیک ہے, چائنا کہتا میرا انفلوئنس ہو, رشیا کہتا میرا انفلوئنس ہو, کوئی کہتا میرا, انڈیا کہتا میرا انفلوئنس ہو. ٹھیک ہے, تو اب وہ جو گھس رہے ہیں وہ دیٹ از امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, اور اس میں کمپٹیشن آئے گا. کمپٹیشن میں پھر طالبان اس کی طرف جائیں گے جڑا مال زیادہ لگائے گا. تو پاکستان کے پاس تو مال نہیں ہے, ہم تو ظاہر بات ہے ہم نے تو دوسری طرف. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ جو افغانستان ہے اس کی ایئر فورس نے پاکستان پر حملہ کیا. اچھا, ایک تو یہ خبر آ رہی ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ نا اس کے بہت سارے پہلو ہیں, لیکن جو بات میں کہنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ میں نے آپ کے لیے نکالی تھی کہ ہوا کیا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, یہ تو دوسری والی خبر ہے جو میں نے آپ کو بتانی ہے. اور جو خبر ہے, ہاں, جو خبر ہے کہ جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے پاکستان کے کئی حصوں پر, کئی پروونسز پر, اور جس میں خیبر پختونخوا بھی ہے, میرا خیال ہے بلوچستان بھی ہے, اور کچھ اور علاقے بھی ہیں, کچھ اور سٹیز بھی ہیں جہاں پر افغانستان کی طرف سے حملے کیے گئے ہیں. اب افغانستان اس کے اوپر کیا کہہ رہا ہے آپ کو پتہ ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان اس کے اوپر کیا کہہ رہا ہے؟ افغانستان یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے پاکستان کے اندر جو داعش رہتی ہے, پاکستان کے اندر آئیسس کو نشانہ بنایا ہے. وہاں پہ جو آئیسس کے یعنی داعش کے جو وہاں پر گروپس ہیں اور لوگ ہیں اور دہشت گرد ہیں, ان کو اس نے ٹارگٹ کیا. اب ویسے یہ افغانستان نے ایگزیکٹلی انڈیا والی اسٹریٹجی نہیں اڈاپٹ کی. انڈیا نے جب پاکستان پر حملہ کیا تھا تو یہ کہا تھا کہ یہ ہم حملہ نہیں کر رہے, ہم تو صرف جو اٹیک کر رہے ہیں ان دہشت گردوں پر جو کہ وانٹڈ ہیں اور وہ وہیں پر ہیں, اور انہوں نے جو ہے حملہ کیا ہے اور ان کے اوپر ہم ان کے کیمپوں پر حملہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ پھر آپ کو پتہ بہاولپور, بہاول نگر, کہاں پر انہوں نے حافظ سعید اور سب کے جہاں ٹھکانوں پر بمباری کی تھی. اب جو افغانستان ہے وہ کیا کہہ رہا ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم تو جو داعش کے ٹھکانے ہیں پاکستان کے اندر ان کے اوپر حملہ کر رہے ہیں. تو ابھی اس سے پہلے تو داعش کے ٹھکانوں کا وہاں پہ نہیں پتہ چلا تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ افغانستان نے جو, اچھا ایک اور بات, جہاں افغانستان نے انڈیا والی اسٹریٹجی اب اڈاپٹ کی ہے وہیں پر ہوا کیا ہے کہ پاکستان نے یہ بھی یہی کہا تھا. پاکستان نے کہا تھا کہ ہم افغانستان پر کل جب انہوں نے اٹیک کیا افغانستان نے, تو انہوں نے کہا کہ جی وہاں پر طالبان کو, دہشت گردوں کو, TTP کے دہشت گردوں کو نشانہ بنایا. تو وہ جو افغانستان کی اسٹریٹجی ہے وہ بھی یہی ہو گئی ہے. بجائے اس کے کہ افغانستان جو ہے وہ یہ کہے کہ ہم نے پاکستان کے حملے کا جواب دیا, وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر جو داعش کے دہشت گرد ہیں ان کو نشانہ بنایا, وہ ہمارے خلاف کاروائیاں کر رہے ہیں یا جو بھی ہے. اچھا, اب پاکستان کیا کہہ رہا ہے اس بارے میں؟ تو پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان انٹرسیپٹڈ 4 drones fired from افغانستان. افغان ڈیفنس منسٹری سے, جو افغان ڈیفنس منسٹری ہے اس نے کہا کہ دے کیریڈ آؤٹ ایئر اسٹرائکس ان پاکستانز بلوچستان اینڈ KPK خیبر پختونخوا پروونسز. اچھا, افغانستان طالبان جو ہے انہوں نے کہا کہ they launched air strikes on Pakistani territory as Islamabad said its
forces had intercepted 4 drones in the southern province of Balochistan.